इन्फो के नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। आज की वीडियो में आपको बताएंगे कि मैं ना मानूं की रट लगाए मोदी के होश ठिकाने लगा दिए एक बार फिर हिंद अल कासमी ने। मोदी की शामत आ गई और भारत में हलचल मच गई। भारत की मनफी जहनीत के मोदी के हवारी एक बार फिर अरब ममालिक के हुक्मरानों के निशाने पर आ गए। अरब शहजादी की जुर्रत और बहादुरी को देखकर दूसरे अरब रहनुमा भी भारतीय मुसलमानों की आवाज बन गए। मोदी सरकार अरबों का गुस्सा देखकर होश खो बैठी। आरएसएस के गुंडों की जनूनियत एक बार फिर इंतहा को पहुंच गई। मोदी का मनफी जहनीत वाले अपने हवारियों को मुसलमानों को मजीद तनकीद का निशाना ना बनाने का हुक्म भी किसी काम ना आया और इन हवारियों ने अपने ही लीडर को झंडी करवा दी। एक बार फिर आरएसएस के मनफी जहनीत के कारिंदे बेलगाम हो गए। शाही खानदान की बहादुर रहनुमा के इंटरव्यू ने भारत में कोहराम बर्पा कर दिया। इस्लाम के खिलाफ नाजेबा अल्फाज जबकि इसराइल से हाथ मिलाकर सऊदी अरब और दुबई पर कब्जे की भड़कें मोदी सरकार को दलदल में ले गई। कुवैत, ओमान, सऊदी अरब और मुत्तहिदा अरब अमारात में शहरियों का गुस्सा इंतहा को पहुंच गया। मनफी जहनीत के मालिक भारतीयों को सबक सिखाने के लिए डिपोर्ट करने का मुतालबा मजीद जोर पकड़ गया। आलमी इदारे ने एक बार फिर नए कवानीन पर भारत को खबरदार कर दिया, पाकिस्तान की हिमायत कर दी। अरब शहजादी हिंद अल कासमी के बाद कौन से अरब ममालिक के रहनुमाओं ने मनफी जहनीत के मालिक भारतीयों की अकल ठिकाने लगा दी? आखिर क्यों आलमी इदारे पाकिस्तान के हक में बोलने लगे? वीडियो में आगे बढ़ने से पहले नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें और घंटी के निशान को जरूर दबाएं। वीडियो को व्हाट्सएप ग्रुप्स और फेसबुक पर जरूर शेयर कर दें। नाजरीन कराम, अरब शहजादी के दबंग ऐलानात की आवाज पूरे भारत में गूंजने लगी। अरब ममालिक में मोदी और इसके हवारियों के खिलाफ तहरीक अपने अरूज को पहुंच गई। अरब शहजादी हिंद अल कासमी के बाद भारत के खिलाफ मजीद आवाजें उठने लगी। मोदी सरकार शदीद मुश्किलात से दो चार। इस्लाम से मुतालिक नाजेबा अल्फाज और इसराइल से हाथ मिलाकर सऊदी अरब और दुबई के खिलाफ बातें मोदी को दलदल में ले गई। अरब न्यूज के एक मारूफ तरीन एडिटर ने भारत के मनफी जहनीत के मालिक मोदी के चमचों को खरी खरी सुना दी। अवाम ने मोदी के इन चमचों को डिपोर्ट करने का मुतालबा कर दिया। आरएसएस के गुंडे अब बीजेपी के अपने कंट्रोल से बाहर हो गए। नशेमन को आग लग गई अपने ही चिराग से। अपने पाले गए मोदी के चमचों ने भारत को दुनिया के खतरनाक तरीन ममालिक की फहरिस्त में पहले नंबर पर लाकर खड़ा कर दिया। तारीख ने बड़ी करवट ले ली। अब इस बार वो हो गया जिसके बारे में मोदी सरकार ने कभी सोचा भी नहीं था। आलमी ताकतें मोदी के खिलाफ मुतहरिक हो गईं। भारत पर सख्त सफारती पाबंदियां आयद करने का पूरा प्लान तैयार कर लिया। मोदी पर कहर नाजिल हो गया। मजहबी आज़ादी के हवाले से बदतरीन मुल्क करार दिए जाने के बाद अमरीकी कमीशन ने भारत को ब्लैक लिस्ट ममालिक की फहरिस्त में शामिल करने की सिफारिश कर दी। अब अरब शहजादी की ललकार पूरी दुनिया में सुनाई देने लगी। अरब शहजादी के आर्टिकल को इंटरनेशनल मीडिया ने फ्रंट पेज पर छाप दिया। अरब शहजादी की एक ट्वीट से भारतीय ऐवानों में हलचल मच गई। लेकिन अब शहजादी के बाद सऊदी अखबार के साबिक एडिटर खालिद अल मीना ने एक भारतीय खातून सहाफी को इंटरव्यू के दौरान भारत को इसकी औकात याद करवा दी। खालिद अल मीना 25 साल से ज्यादा अरसा तक अरब न्यूज के एडिटर रहे और सियासी तज्जिया कार भी हैं। इन्हें उर्दू पर भी अबूर हासिल है। खालिद अल मीना ने उर्दू जबान में दिए गए इंटरव्यू के दौरान मोदी के चमचों को खरी खरी सुना दी। खलीजी ममालिक में लाखों की तादाद में भारतीय मौजूद हैं और इनके साथ हमेशा अच्छा सलूक किया गया। ताहम इस्लामोफोबिया की जो लहर चली है, हमारी पूरी जिंदगी में ऐसे जहरीले और नफरत भरे हमले मुसलमानों पर नहीं किए गए। नफरत हर जगह होती है। आम बंदा या फिर कोई रेडी वाला बोले तो इतना नागवार नहीं गुजरता। लेकिन बीजेपी के रहनुमा सूर्या और दीगर मनफी जहनीत के मालिक अफराद ने जो जबान इस्तेमाल की है वो इंतहाई शर्मनाक है। हमारे मुल्क में भी नस्ल प्रस्ताना ख्यालात के लोग मौजूद हैं, लेकिन जैसे हमारे रसूल और मजहब के खिलाफ नाजेबा अल्फाज का इस्तेमाल किया गया, इस पर हमारे दानश्वर तबके और अवाम पर काफी गहरा असर पड़ा है। कुवैत, ओमान, सऊदी अरब और मुत्तहिदा अरब अमारात में इस मामले की वजह से काफी गुस्सा देखने को मिल रहा है। लोगों की जानिब से मुहिम चलाई जा रही है कि हम अब किसी सूरत हिंदुस्तान से कोई ताल्लुक नहीं रखना चाहते। हमें दुख पहुंचा रहे हैं और हमें तस्वीर भी मिल रही हैं जिसमें सरेआम मुसलमानों और दीगर अकलियतों के लोगों को सड़कों पर तशद्दुद का निशाना बनाया जा रहा है। यहाँ तक कि खलीजी ममालिक के लिबरल सोच के हामिल अफराद भी परेशान हुए और हम भी हिंदुस्तानियों से मुख्तलिफ किस्म का बर्ताव करेंगे। नाराज अरब हुक्मरान सवाल कर रहे हैं कि भारतीय अरब ममालिक में आकर मिलियन कमाते हैं और इसी पार्टी को चंदा देते हैं जो मुसलमानों के खिलाफ हर महाज पर जहर उगल रही होती है। हिंदुस्तान के दानश्वर भी पर्दापोशी कर रहे हैं और लिख रहे हैं ये सब झूठ है, कोई हालात खराब नहीं है। अरब ममालिक के शेख हमारे साथ हैं। अगरचे खलीजी ममालिक में बहुत चाहत है मगर अवामी राय का भी ख्याल रखा जाता है। लोग इस वक्त बहुत नाराज हैं। हमने माजी में हिंदुस्तान को एक अजीम मुल्क के तौर पर देखा है, लेकिन अब मुसलमानों के बारे में जो गालम गलोच और तशद्दुद हो रहा है, ये कभी भी भारत का मिजाज नहीं रहा। एक तरफ मनफी जहनीत रखने वाले मोदी सरकार के मतवाले खलीजी ममालिक को बुरा भला कह रहे हैं
اور دوسری طرف امریکی بھارتی بھی ہمیں سنا رہے ہیں کہ آپ ہمارے بغیر نہیں چل سکتے۔ خالد المینا نے کہا کہ میرے ایک عربی دوست نے مجھے بتایا کہ اسے ٹویٹر پر کسی انتہا پسند نے میسج کیا کہ بھارت اور اسرائیل مل کر سعودی عرب پر قبضہ جما لیں گے، سڑک چھاپ گنڈے ہمارے خلاف بولیں تو کوئی بات نہیں، مگر پڑھے لکھے بھارتی بھی ہمارے خلاف شرمناک زبان کا استعمال کر رہے ہیں۔ میں ایک لبرل آدمی ہوں، لیکن اب میں کسی بھی بھارتی کے ساتھ کام کرنا پسند نہیں کروں گا۔ منفی ذہنیت کے مالک مودی کے ہواری 5 منٹ میں دبئی پر قبضہ کرنے کی باتیں کر رہے ہیں۔ میرے ایک لبرل دوست نے کہا کہ وہ کبھی منفی ذہنیت کے مالک بھارتیوں کو نوکری پر نہیں رکھے گا۔ سعودی عرب کی بھارت میں بہت بڑی سرمایہ کاری ہے، امبانی کی کمپنیوں کے ساتھ بھی بڑی شراکت داری کی گئی ہے، لیکن اب کی بار مسلمانوں اور ہندوستان میں ان کی حالت کو دیکھتا ہوں تو کہتا ہوں کہ یہ ایک انتہا پسندی کو پروان چڑھانے والا ملک بنتا جا رہا ہے۔ جو ظلم اور تشدد مسلمانوں پر کیا جا رہا ہے وہ قابل برداشت نہیں۔ ناظرین کرام، مودی سرکار اس وقت شدید خوف میں مبتلا ہو چکی ہے۔ اقوام متحدہ کے انسانی حقوق کے سرکردہ ماہرین کے ایک گروپ نے بھارت کے نئے انسداد دہشت گردی کے قانون پر مودی سرکار کو شدید تنقید کا نشانہ بنایا ہے۔ اس قانون کے ذریعے کسی شخص کو دہشت گرد قرار دینے، اس کی پراپرٹی کی ضبطی کے لیے حکومت کو بے شمار اختیارات دیے گئے ہیں۔ اقوام متحدہ کے مذکورہ گروپ نے بھارت کے نام جاری ایک مشترکہ خصوصی اعلامیے میں کہا کہ غیر قانونی سرگرمیوں کی روک تھام کے لیے بھارت کا منظور کردہ ترمیمی ایکٹ مجریہ 2019 انسانی حقوق کے عالمی معیارات کی صریحاً خلاف ورزی ہے۔ اس حوالے سے اقوام متحدہ کے اس گروپ نے مخالفین اور اپوزیشن سے روا رکھے جانے والے سلوک کے خلاف بھارت کی سرکار کو شدید تنقید کا نشانہ بنایا اور کہا ہے کہ بھارتی قوانین عالمی انسانی حقوق کے اصولوں پر پورا نہیں اترتے، اس لیے ان قوانین پر نظر ثانی کی جائے۔ اس حوالے سے اقوام متحدہ میں پاکستان کے مستقل مندوب منیر اکرم نے کہا ہے کہ بھارتی قوانین پر اقوام متحدہ کے ماہرین کا اعتراض کشمیری اور پاکستانی موقف کی تائید ہے۔ پاکستان نے ہمیشہ یہ باور کروانے کی کوشش کی ہے کشمیریوں کی حق خود ارادیت کی جدوجہد کو دہشت گردی سے جوڑنا مناسب نہیں، جبکہ بھارت کی سرکار ان قوانین کا سہارا لے کر اختلاف رائے کو دبانے کی کوششوں میں مصروف عمل ہے اور قابض بھارتی افواج انہی قوانین کی آڑ میں نہتے کشمیریوں پر ظلم کے پہاڑ توڑ رہی ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ اقوام متحدہ کو بھارت کی اسلام مخالف کارروائیوں اور مسلمانوں پر کیے جانے والے مظالم کا نوٹس لینا چاہیے۔ بھارت کشمیر میں سنگین ریاستی دہشت گردی کا مرتکب ہو رہا ہے اور کشمیر میں مسلمانوں کے در پہ بھارت ان کو ختم کر کے اپنا تسلط برقرار رکھنا چاہتا ہے۔ ناظرین کرام، وادی پر تسلط قائم رکھنے کے حوالے سے بھارت کا شروع دن سے ایجنڈا پاکستان کی سلامتی کو کمزور کرنے کا ہے، جو وہ کشمیر سے پاکستان آنے والے دریاؤں کا پانی روک کر اسے بروئے کار لا رہا ہے۔ اس مقصد کو حاصل کرنے کے لیے بدترین تشدد، جابرانہ ہتھ کنڈے استعمال کر کے کشمیریوں کی آواز دبانے اور آزادی کی جدوجہد سے ہٹانے کی کوششیں بھارت کی سرکار نے آج تک جاری رکھی ہوئی ہیں، مگر کشمیری عوام کو ایسے جابرانہ ہتھ کنڈے ان کو حق خود ارادیت سے پیچھے نہیں ہٹا سکے۔ اپنے لاکھوں پیاروں کی قربانیاں دے کر جبکہ خطیر قسم کا مالی نقصان بھی برداشت کرنے کے باوجود گزشتہ 72 سالوں سے اپنے حق خود ارادیت کے لیے جدوجہد کو جاری رکھا ہوا ہے۔ بھارت کو اپنے باطل ایجنڈے پر سب سے پہلے اقوام متحدہ میں ہی منہ کی کھانا پڑ گئی تھی، جہاں وہ اپنے ہی متنازع بنائے گئے کشمیر کے مسئلے کے حل کے لیے درخواست لے کر گیا، مگر اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل نے کشمیریوں کا استصواب کا حق تسلیم کیا اور بھارت کو وادی میں رائے شماری کے اہتمام کی ہدایت کی۔ اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی اور سلامتی کونسل نے اس حوالے سے درجن بھر سے زائد قراردادیں منظور کی، مگر بھارت پر جوں تک نہ رینگی۔ اس نے اپنی شروع دن سے بدنیتی کی بنیاد پر کشمیر کو مستقل طور پر ہڑپ کرنے کی منصوبہ بندی کی، اپنے آئین کی دفعہ 370 میں ترمیم کر کے مقبوضہ وادی کو اپنی ریاست کا درجہ دے دیا اور پھر اس کے بھارت کے اٹوٹ انگ ہونے کی گردان شروع کر دی۔ اس کے برعکس کشمیری عوام نے کبھی بھارت کے تسلط کو قبول نہیں کیا اور اپنی حق خود ارادیت کی جدوجہد کو جاری رکھتے ہوئے مقبوضہ وادی کی کٹ پتلی اسمبلی کے ہر الیکشن کا بائیکاٹ کر کے اقوام عالم کو دو ٹوک الفاظ میں باور کروانا شروع کیا کہ کشمیر بھارت کا اٹوٹ انگ نہیں ہے اور UN کی قراردادوں کی روشنی میں انہیں بھارت سے استصواب کا حق دلوایا جائے۔ کشمیریوں نے قیام پاکستان سے قبل ہی پاکستان سے الحاق کا فیصلہ کر کے اپنے مستقبل کا تعین کر لیا تھا، اس لیے پاکستان نے کشمیریوں کی بھارت کے تسلط سے آزادی کی جدوجہد کو نہ صرف تسلیم کیا بلکہ ان کا ہر فورم پر ساتھ دینے کا وعدہ کیا، سفارتی سطح پر کوششوں کو بروئے کار لانا شروع کر دیا۔ تاہم بھارت نے کشمیریوں کو اپنی جدوجہد اور پاکستان کو کشمیر پر اپنے اصولی موقف سے ہٹانے کے لیے گھنونی چال چلی، جس کے تحت کشمیریوں کی جدوجہد آزادی کو دہشت گردی تسلیم کروانے اور پاکستان پر در اندازی اور دہشت گردوں کی معاونت کے الزامات لگا کر اقوام عالم میں پاکستان کو تنہا کرنے کی منصوبہ بندی کی، جس کی بنا پر بھارت نہ صرف کشمیریوں پر مظالم بڑھا رہا ہے بلکہ مختلف قوانین کا سہارا لے کر اور ان میں اپنی مرضی کی ترامیم کر کے کشمیر کی مسلم اکثریت آبادی کو
अकलियत में तब्दील करने और कश्मीरियों के साथ भी भारतीय मुसलमानों जैसा सलूक रवा रखने की मजमूम पॉलिसी को अमली जामा पहना रहा है। इसी तनाजुर में इंतहा पसंदाना नजरिए को परवान चढ़ाने वाली मोदी सरकार ने गुज़श्ता साल 5 अगस्त को भारतीय आइन से कश्मीर की खसूसी हैसियत से मुतालिक दफा 370 और 35A हज़फ करवाई और अपने इस इकदाम के खिलाफ कश्मीरियों पर कर्फ्यू लगा दिया गया। कश्मीरी अवाम 284 रोज से ज्यादा घरों में बंद है, लेकिन भारत के मजालिम के खिलाफ डटे हुए हैं और भारत के मकरू चेहरे को दुनिया के सामने बेनकाब कर रहे हैं। जबकि इस भारतीय जबर के खिलाफ आलमी रहनुमाओं और अक़वाम मुत्तहिदा समेत आलमी इदारों के नुमाइंदों ने भी भारत पर दबाव डालने में कोई कसर नहीं छोड़ी। दोस्तों, वीडियो पसंद आई तो लाइक और कमेंट करना मत भूलें और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें और घंटी के निशान को जरूर दबाएं।